यूरोपीय एक्सप्लोरर्स की आमद से पहले जमीका में तीनों लोग आबाद थे, जो इस जजीरे को जमीका कहते थे, जिसका मतलब है लकड़ी और पानी की सरजमीन। इन देसी लोगों की एक अमीर सकाफत थी, जिसमें एक नफीस समाजी ढांचा, ज़राअत और कुदरती दुनिया से गहरा ताल्लुक था। वो मकई, किसावा और आम जैसी फसलों की खेती करते थे और पेचीदा मिट्टी के बर्तन और औजार तैयार करते थे। 1494 में क्रिस्टोफर कोलंबस अमेरिका के अपने दूसरे सफर के दौरान इस जजीरे पर उतरा। इससे जमीका की तारीख में यूरोपीय शमूलियत का आगाज हुआ। हस्पानवियों ने फौरी तौर पर जजीरे पर दावा किया, लेकिन तीनों की आबादी बीमारियों और जबरी मशक्कत से तबाह हो गई, जिसके नतीजे में वो चंद दहाइयों के अंदर ही मजाजी तौर पर मदूम हो गए। 16वीं और 17वीं सदी के ज्यादातर अरसे तक जमीका हस्पानवी हुक्मरानी के तहत रहा। हस्पानवियों ने कान कनी और ज़राअत पर तवज्जो मरकूज की, चीनी के बागात कायम किए और गुलाम अफ्रीकी मजदूरों का इस्तेमाल किया। ताहम उन्हें कज़ाकों और बिकनीरस के मुतअद्दिद हमलों का सामना करना पड़ा, जिन्होंने जजीरे को इसके स्ट्रेटेजिक महल-वकू और अमीर वसाइल के लिए एक अहम हदफ के तौर पर देखा। जमीका की कज़ाकों की तारीख में सबसे बदनाम शख्सियात में से एक हेनरी मॉर्गन था, जो 17वीं सदी के आखिर में पोर्ट रायल से काम करता था। पोर्ट रायल कज़ाकों के लिए एक पनाहगाह बन गया, जिसने इस जमीन पर बदतरीन शहर का लक़ब हासिल किया। कज़ाकी के इस दौर ने अगरचे हंगामा खेज जजीरे की सकाफत पर गहरा असर डाला, क्योंकि इसने मुख्तलिफ पस मंजर से ताल्लुक रखने वाले लोगों को इकट्ठा किया और जमीका की मुनफरिद शनाख्त में हिस्सा डाला। 1655 में एडमिरल विलियम पेन और जनरल रॉबर्ट वेनबिल्स की सरबराही में बरतानवी अफवाज ने हस्पानवियों से जमीका पर कब्जा कर लिया। इससे बरतानवी हुक्मरानी का आगाज हुआ, जो 3 सदियों तक जारी रहेगा। अंग्रेजों ने जजीरे पर चीनी के बड़े बागात कायम किए और कैरेबियन के बहुत से दूसरे हिस्सों की तरह उन्होंने गुलाम अफ्रीकियों की जबरी मशक्कत पर बहुत ज्यादा इन्हिसार किया। ट्रांस अटलांटिक गुलामों की तिजारत ने जमीका में अफ्रीकियों की आमद को लाया और गुलामी का इदारा गहरी जड़ पकड़ गया। गुलामों ने नाकाबिल तसव्वुर मुश्किलात बर्दाश्त की, लेकिन उन्होंने जुल्म का भी मुकाबला किया और अपनी मौसीकी, मजहब और रस्म व रिवाज के जरिया जमीका सकाफत की तरक्की में हिस्सा लिया। ये इस दौर के दौरान था कि जमीका के पहाड़ों में फरार होने वाले गुलामों की औलाद मार्विन बरादरियां तश्कील पाई थीं। उन्होंने कामयाबी के साथ बरतानवी अफवाज का मुकाबला किया और अपनी खुद मुख्तारी कायम की। जमीका में गुलामी बाज़ाब्ता तौर पर 1 अगस्त 1834 को खत्म हो गई, जब बरतानवी पार्लियामेंट ने आज़ादी एक्ट मंजूर किया। 300,000 से ज्यादा गुलाम लोगों को उनकी आज़ादी दी गई थी, लेकिन गुलामी के बाद के मुआशरे में मुंतकली चैलेंजों से भरी हुई थी। बरतानवी पार्लियामेंट ने आज़ाद अफराद के बजाय साबिक गुलाम मालिकान को मुआवजा फराहम किया, जिसने जमीका के बहुत से आज़ाद अफराद को महदूद माशी मौके फराहम किए। चैलेंजों के बावजूद जमीका के लोगों ने अपनी तकदीर खुद तश्कील देने के मौका से फायदा उठाया। बहुत से साबिक गुलाम ओहे ने बागात में उजरत वाले मजदूरों के तौर पर काम करना जारी रखा, जबकि दूसरों ने तालीम हासिल की और अपना कारोबार कायम किया। मुंतकली के इस दौर ने आज जमीका के अमीर सकाफती तनव्वुर की बुनियाद रखी। 1865 में जमीका ने मोरनेट बे बगावत का तजर्बा किया, जो जाबिर बरतानवी नवाबादियाती हुक्मरानी के खिलाफ एक पुरतशद्दुद एहतजाज था। इस बगावत की क़यादत एक बैप्टिस्ट डीकन और कौमी हीरो पाल बोगल ने की थी, जिसने गरीबों और महरूमों के लिए इंसाफ और मसावात की वकालत की थी। बरतानवी हुकूमत ने वहशियाना ताकत के साथ जवाब दिया, जिसके नतीजे में मार्शल लॉ और वसी पैमाने पर तशद्दुद का दौर शुरू हुआ। ताहम मोरनेट बे बगावत के नुमायां नताइज थे। उसने सियासी इस्लाहात और ज्यादा से ज्यादा खुद हुक्मरानी पर जोर देने में मदद की। 1944 में जमीका ने बालिग रायदही के क़याम के साथ खुद हुक्मरानी की तरफ एक अहम कदम देखा, जिससे आबादी के वसीतर हिस्से को सियासी अमल में हिस्सा लेने की इजाज़त मिली। इस तब्दीली ने बिलाखिर जमीका के लिए बरतानवी नवाबादियाती हुक्मरानी से मुकम्मल आज़ादी हासिल करने की राह हमवार की। 6 अगस्त 1962 को जमीका ने बरतानिया से अपनी आज़ादी का जश्न मनाया। मुल्क के पहले वज़ीर आज़म अलेक्जेंडर बस्टामनेटे
اور ان کے جانشین نارمن مینلے نے ملک کی ابتدائی حکمرانی میں کلیدی کردار ادا کیا۔ جمیکا کی پارلیمنٹ نے ایک نیا قومی پرچم اپنایا اور جزیرہ باضابطہ طور پر دولت مشترکہ کا رکن بن گیا۔ آزادی کے بعد کا دور مواقع اور چیلنجز دونوں لے کر آیا۔ جمیکا کے رہنماؤں نے ایک قومی شناخت قائم کرنے، سماجی اور معاشی ترقی کو فروغ دینے اور صدیوں کی نوآبادیاتی حکمرانی کی وجہ سے پیدا ہونے والی عدم مساوات کو دور کرنے کی کوشش کی۔ 1930 کی دہائی میں جمیکا میں قائم ہونے والی رستافارین تحریک ایک اہم ثقافتی اور روحانی قوت کے طور پر ابھری، جس نے پین افریقی ازم کے خیالات کو فروغ دیا، افریقہ میں واپسی اور افریقی جڑوں کی طرف واپسی۔ جمیکا کی سب سے اہم ثقافتی برآمدات میں سے ایک اس کی موسیقی ہے۔ ریگی، ایک صنف جو جمیکا کی موسیقی کی ابتدائی شکلوں جیسے اسکا اور راک اسٹڈی سے تیار ہوئی، 1960 اور 1970 کی دہائی میں بین الاقوامی سطح پر مشہور ہو گئے۔ ریگی اپنے مخصوص تال، سماجی طور پر باشعورگی اور رستافارین تحریک کے ساتھ وابستگی کے لیے جانا جاتا ہے۔ باب مارولے، جو غالباً سب سے مشہور ریگی آرٹسٹ ہیں، اور ان کے بینڈ دی ویلرز نے نو ووموئن، نو کرائی، ون لو اور ریڈیمپشن سونگ جیسی ہٹ فلموں سے دنیا بھر میں شہرت حاصل کی۔ 1980 کی دہائی میں ڈانس ہال موسیقی ایک مقبول صنف کے طور پر ابھری، جس کی خصوصیت اس کی الیکٹرانک بیٹس اور گیتوں کی تیزی سے ترسیل ہے۔ شبا رینکس، بوجو بینٹن اور بینی مین جیسے فنکاروں نے بین الاقوامی شہرت حاصل کی۔ جمیکا کی موسیقی نے نہ صرف دنیا کو محظوظ کیا ہے بلکہ سماجی اور سیاسی تبصروں کے لیے ایک طاقتور ذریعہ کے طور پر بھی کام کیا ہے۔ جمیکا کی تاریخ چیلنجوں اور مواقع سے بھری ہوئی ہے۔ ملک معاشی عدم مساوات، جرائم اور سیاسی عدم استحکام جیسے مسائل سے نبرد آزما ہے۔ تاہم، اس نے تعلیم، صحت کی دیکھ بھال اور بنیادی ڈھانچے کی ترقی میں بھی نمایاں پیش رفت کی ہے۔ جمیکا کی سیاحت کی صنعت، اس کے خوبصورت ساحلوں اور متحرک ثقافت کے ساتھ، اس کی معیشت میں ایک اہم کردار ادا کیا ہے جو دنیا بھر سے زائرین کو راغب کرتا ہے۔ قوم نے کھیلوں اور تفریح سے لے کر ادب اور فنون لطیفہ تک مختلف شعبوں میں قابل ذکر ٹیلنٹ پیدا کیا ہے۔ دنیا کے تیز ترین اسپرنٹر یوسین بولٹ اور جمیکا کی ثقافت کی ماں لوئس بینٹ کورلے جیسی قابل ذکر شخصیات نے دنیا پر ایک انمٹ نشان چھوڑا ہے۔ جمیکا کی تاریخ کامیابیوں اور مصائب سے بھرا ہوا ایک دلکش سفر ہے۔ مقامی ٹینو لوگوں سے لے کر افریقی غلامی اور برطانوی استعمار کی وراثت تک، جزیرے کی کہانی اس کے لوگوں کی طاقت اور لچک کا ثبوت ہے۔ جمیکا کی ثقافت اس کی تاریخ سے گہری متاثر ہے، اس کی موسیقی، آرٹ اور روایات کے ذریعہ دنیا بھر میں منائی جاتی ہے۔ جیسا کہ ہم جمیکا کے ماضی پر غور کرتے ہیں، ہمیں اس کے امید افزا مستقبل کو بھی تسلیم کرنا ہوگا۔ قوم اپنے ورثے کا فخر سے جشن مناتے ہوئے موجودہ چیلنجوں سے نمٹنے کے لیے ترقی کرتی رہتی ہے۔ جمیکا خوبصورتی، گرمجوشی اور برداشت کے جذبے کا ایک جزیرہ ہے جو مشکلات کا سامنا کرنے میں ناقابل تسخیر انسانی جذبے کی مثال ہے۔